सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फला मौका आ जाए तो ये इश्क का दिन मनाया जाए, कोई कहता है फला मौका आ जाए तो पिकनिक पर जाया जाए, कोई कहता है फला मौका आ जाए तो नए साल की खुशियां मनाई जाए। मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, अल्लाह अकबर, अगर नए साल की खुशी लोग सिर्फ इतना मनाते कि उस वक्त अल्लाह की बारगाह में दुआ करते कि मेरे अल्लाह हमारा एक साल गुजर चुका, अब हमने जो जराइम किए हैं तो उसे माफ फरमा दे, हमने जो गुनाह किए हैं तो उसे माफ फरमा दे, अगर इतना करते तो बहुत था। लेकिन अल्लाह अकबर, नया साल, नए साल को इस्तिकबाल देते हुए लोगों ने बाज़ाब्ता तौर पर गुनाहों के लिए मौके तलाश किए और बिलखुसूस गुनाह करने वाले कभी गोवा का रुख करते हैं, कभी बंबई का रुख करते हैं, कभी पिकनिक पॉइंट का रुख करते हैं, कभी बागों का पार्कों का रुख करते हैं, कभी समंदर के किनारों का रुख करते हैं। और ये न्यू ईयर मनाना एक बहाना है, दरअसल वो गुनाह के लिए मौके तलाश करते हैं। और ये सारे काम वो लोग करते हैं जिसको अल्लाह ने खुशहाल किया। अक्सरियत कुछ चर्बी चढ़े हुए गरीब भी हैं जिनके लिए बुजुर्गों ने कहा है कि गरीब के पेट में 4 पांव होते हैं। ऐसे लोग भी मालदारों की बराबरी के लिए गुनाहों के मौके तलाश करते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, न्यू ईयर के हवाले से 3 गुनाह खास तौर पर किए जाते हैं। एक तो शराब, एक तो ज़िना, अल्लाह अकबर, और एक तो जुल्म। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लोगों ने अब ये अपने ऊपर लाजिम कर लिया है कि 31 दिसंबर को हमें वो नाइट मनानी ही होगी। और पूरी दुनिया के अंदर, बल्कि अल्लाह अकबर, दुबई जैसे शहरों को ऐसे सजाया जाता है जैसे दुल्हन। नाम निहाद इस्लामी ममालिक कहलाने वाले भी इस नहूसत में मुब्तला है। शराब, शबाब, मौसीकी, म्यूजिक, गाने, ये सारी नहूसत अगर दुनिया की दूसरी कौमें इस लानत में मुब्तला है तो हमें ताज्जुब नहीं, इसलिए कि जिनके पास कानून ही ना हो, जिनके पास दस्तूर ही ना हो, अगर वो ये सारी बुराइयां करें तो ताज्जुब की बात नहीं। क्योंकि जिनके हाथ कटे हों, जिनकी आंखें अंधी हो, जिनके कान बहरे हों, अगर वो ये सारी लानतों में डूबे कोई ताज्जुब नहीं। लेकिन जिसके पास रहमतुल लिल आलमीन का कानून मौजूद हो, जिसके पास कुरान जैसी किताब मौजूद हो, जिसके पास अहदीस मुस्तफा जैसी अल्लाह अकबर अजीम नेमतें मौजूद हो, वो कौम भी दूसरों को देखते हुए, मुशरिकीन को देखते हुए, काफिरों को देखते हुए, ईसाई और यहूदियों को देखते हुए वो सारी लानत में मुब्तला हो जाएं तो अल्लाह अकबर उनका हाल क्या होगा। ऐ मेरी कौम के जवानों, जवानी अय्याशी के लिए अल्लाह ने नहीं दी है। ये जवानी के कीमती लम्हात सिर्फ 16-17 साल तक आपके पास रहेंगे। 15 साल से जवानी का आगाज होता है और 35 साल तक की जवानी रहती है और उसके बाद फिर इंसान बुढ़ापे की तरफ ढलता चला जाता है। मेरा अल्लाह फरमाता है वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। अल्लाह ने 4 कसमें उठाई और जवानी की अहमियत को बताया। वत्तीन, अल्लाह अकबर, जनाब इब्राहिम के शहर की कसम, अल्लाह अकबर, वत्तीन, इब्राहिम के शहर की कसम, वज़ैतून, ईसा के शहर की कसम, वतूर सीनीन, मूसा के शहर की कसम, वहाज़ल बलदिल अमीन, महबूब के शहर की कसम। 4 बड़े पैगंबरों की अल्लाह ने कस्में याद फरमाई, उनके शहरों की कस्में याद फरमाई। आप कहेंगे 3 से मुराद तो इंजीर हमने सुना है, जैतून से मुराद जैतून हमने सुना है, तूर सीनीन से मुराद हमने पहाड़ सुना है। हम कहते हैं आखिर इंजीर इतनी कीमती कैसे हो गई कि
خدا اس کی قسمیں اٹھانے لگے. دراصل بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے کلام کا انداز ہی جدا ہے. میرا اللہ وہ کلام کرتا ہے کہ ہر دور میں لوگ حیرت زدہ ہیں. دراصل ایسا ہوتا ہے کہ جب تاج محل کا نام آتا ہے تو لوگ تاج محل کہہ کر آگرہ مراد لیتے ہیں، اس لیے کہ تاج محل سے آگرہ کی پہچان ہے. اسی طرح سے شہر کے اعتبار سے شہر کبھی کبھی نام نہیں لیا جاتا، لیکن جیسے ہی اس کی کوئی مشہور چیز کا نام لیا جاتا ہے اس شہر کا تصور آ جاتا ہے. جیسے لال قلعہ ہو یا جامع مسجد ہو، آپ فوراً دلی کی طرف رجوع کریں گے. تاج محل کی بات آئے آپ آگرہ کی طرف رجوع کریں گے. بھول بھلیا کی بات آئے تو آپ اللہ اکبر لکھنؤ کا تصور کریں گے. یعنی شہر مشہور ہوتے ہیں میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں. اور جب گنبد خضرا کا نام لیا جائے تو فوراً مدینہ منورہ کا تصور آتا ہے. تو آشیا سے شہر پہچانے جاتے ہیں. جس زمین پر ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہوئی وہاں کی انجیر مشہور ہے. جس زمین پر جناب عیسیٰ کی ولادت ہوئی وہاں کا زیتون مشہور ہے. جو زمین جناب موسیٰ کی تھی وہاں کا پہاڑ مشہور ہے. اب میرا اللہ اپنے نبیوں کے شہر کی قسم یاد کرتا ہے. ابراہیم کے شہر کی قسم، عیسیٰ کے شہر کی قسم، موسیٰ کے شہر کی قسم، وَهَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ محبوب تیرے شہر کی قسم. یہ چار قسمیں اللہ اکبر چار قسمیں اٹھائی گئی. اللہ بغیر قسم کے بھی کہتا تو ایمان والوں کے لیے وہ حرف آخر ہے، لیکن اللہ اکبر ایک قسم نہیں چار قسمیں. اور اس کے بعد پھر جوانی کی اہمیت بتائی گئی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو خوبصورت بنایا. مفسرین فرماتے ہیں یہ خوبصورتی جوانی پر دلالت کرتی ہے. خوبصورت بنایا، جوانی کو شباب دیا، حسن دیا. لیکن جب جوانی کی قدر نہ کی گئی، جوانی میں عبادت نہ کی گئی، جوانی میں مولا کو منایا نہ گیا، جوانی میں خدا کے قانون پہ عمل نہ کیا گیا، تو میرا اللہ فرماتا ہے اللہ اکبر لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ اسفل سافلین. جب جوانی کی ناقدری کی گئی تو ہم نے بڑھاپے کی بیماریوں میں ڈھکیل دیا، بڑھاپے کے گڑھے میں ڈھکیل دیا. جو لوگ جوانی کو عیاشیوں میں ڈبا دیتے ہیں ان کا بڑھاپا بڑا دردناک ہوتا ہے، ان کا بڑھاپا بڑا کربناک ہوتا ہے. ان کو بڑھاپے میں قسم پرسی، ذلت، رسوائی بدترین ان کی زندگی ہوتی ہے. ان کی زندگی موت سے بدتر ہوتی ہے، کیونکہ ان کے بچے نے ان کو جوانی میں شراب پیتے دیکھا ہوگا، زنا کے اڈوں پہ جاتا دیکھا ہوگا، تاش کے پتے کھیلتے دیکھا ہوگا، بچوں کو سسکیاں لینے پہ مجبور کرتا دیکھا ہوگا، ماں باپ کی نافرمانی کرتے دیکھا ہوگا. جب جوان ہو کر وہ بچہ شراب پیتا ہے تو بوڑھا باپ منع کرنے کو سوچتا بھی ہوگا تو منع نہیں کر پاتا، اس لیے کہ یہ ڈر ہوتا ہے کہیں میرا بیٹا پلٹ کر یہ نہ کہہ دے ابا جب تم جوان تھے تو کوئی تم نے کم پانی میں آگ نہ لگائی تھی، تم نے کم جو ہے وہ گناہ نہ کیے تھے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، جوانی عیاشی کے لیے نہیں، جوانی اللہ کی عبادت کے لیے ہے، جوانی مولا کو منانے کے لیے ہے. لیکن افسوس فلمیں دیکھ کر، سیریل دیکھ کر گناہوں کے اڈوں پر جانے کا ایک ماحول بن رہا ہے. انٹرنیٹ دیکھ کر کے گناہوں کی راہوں کو ہموار کیا جا رہا ہے.